गरवी गुजरात भवन का आज होगा इफ्तिताह। पीएम मोदी करेंगे इफ्तिताह। न्यू दिल्ली के अकबर रोड पर तामीर किया गया है गरवी गुजरात भवन। राजनाथ सिंह आज से 5 रोजा दौरे पर जाएंगे बैरूनी ममालिक। जापान और जनूबी कोरिया का करेंगे दौरा। जापान के पीएम शिंजो आबे से करेंगे मुलाकात। बंगाल के बैरकपुर में बीजेपी ने बंद का किया है ऐलान। सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक रहेगा बंद। बैरकपुर एमपी अर्जुन सिंह पर हमले के खिलाफ किया गया है बंद का ऐलान। बीजेपी के कारगुजार सदर जेपी नड्डा का बयान। कहा, बंगाल में बीजेपी के दफ्तर पर की गई है कब्जे की कोशिश। अर्जुन सिंह और पवन सिंह पर किया गया हमला। ऐसी हरकतों से टीएमसी जमहूरियत का कर रही है कत्ल। राजस्थान के मंडी कारोबारियों ने आज से बंद का किया ऐलान। 247 मंडियां 3 दिनों तक रहेंगी बंद। 1 करोड़ नकद निकासी पर टीडीएस से हैं मंडी कारोबारी परेशान। राजस्थान के नए गवर्नर कलराज मिश्रा का बयान। कहा, पाक मकबूजा कश्मीर हमारा है और हम उसे लेकर रहेंगे। वक्त आने पर की जाएगी हिकमत अमली। अयोध्या मालिकाना हुकूक मामला। सुप्रीम कोर्ट में आज मुस्लिम फरीक पेश करेगा अपनी दलील। निर्मला सीतारमण का दावा। कहा, मुल्क की मईशत को बहरान का सामना नहीं। सरकार सनतकारों के नुमाइंदों से मिलकर इस मसले का निकालेगी हल। साबिक वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह ने मुल्क की मईशत में गिरावट के ताल्लुक से मोदी हुकूमत पर साधा निशाना। कहा, इक्तिसादी बहरान मोदी हुकूमत की बद इंतजामी का है नतीजा। कमलनाथ सरकार फिर लेगी कर्ज। 3 सितंबर को बाजार से 2000 करोड़ का कर्ज लेगी एमपी सरकार। गणेश चतुर्थी आज जगह जगह रखे जाएंगे गणेश जी के मुजस्समे। अकीदतमंद करेंगे पूजा। मध्य प्रदेश के 12 अजला में भारी बारिश का अलर्ट। महकमा मौसमियात ने जारी किया अलर्ट। राजस्थान में महकमा मौसमियात ने जारी किया अलर्ट। 11 अजला में हो सकती है मूसलाधार बारिश। जेएनयू के गुमशुदा तालिब इल्म नजीब अहमद का मामला। नजीब की वालदा ने सोशल मीडिया के जरिए किया दुख का इजहार। फातिमा नफीस ने फेसबुक पर लिखा, 2 साल 10 माह 18 दिन गुजर गए लेकिन अब तक नजीब का कोई सुराग नहीं मिला। रांची में बच्ची की इज्तिमाई असमत रेजी का मामला। 2 मुलजिमीन गिरफ्तार। मुलजिम के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत होगी कार्रवाई। 5 रियासतों के लिए नए गवर्नरों का हुआ ऐलान। साबिक मरकजी वजीर आरिफ मोहम्मद खान को केरल का बनाया गया गवर्नर। भगत सिंह कोश्यारी को महाराष्ट्र की जिम्मेदारी दी गई। कलराज मिश्रा को राजस्थान का गवर्नर बनाया गया। बंगारू दत्तात्रेय हिमाचल प्रदेश के गवर्नर नामजद। जीडीपी की शरह में कमी आने का मामला। साबिक वजीर आजम मनमोहन सिंह ने तशवीश का किया इजहार। मुल्क की मईशत में तरक्की की सलाहियत लेकिन मोदी हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से मुल्क में मुआशी बहरान। जेएनयू के लापता तालिब इल्म नजीब अहमद की वालदा ने किया नाराजगी का इजहार। सोशल मीडिया पर फातिमा नफीस ने किया नाराजगी का इजहार। नजीब की वालदा फातिमा नफीस ने लिखा, 2 साल 10 माह और 18 दिन हो गए नजीब को लापता हुए लेकिन अभी तक उसका कोई सुराग नहीं मिला। फातिमा नफीस अब भी अपने बेटे की तलाश में है। बेंगलुरु में 1.5 माह से जारी मॉब लिंचिंग के खिलाफ पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की मुहिम इख्तिताम पजीर। एसडीपीआई के कौमी सेक्रेटरी तस्लीम रहमानी ने की शिरकत। तस्लीम रहमानी ने कहा, कांग्रेस समेत अहम सेकुलर पार्टियां इस मसले पर हैं खामोश। बेंगलुरु में एसडीपीआई के सेक्रेटरी डॉक्टर तस्लीम रहमानी का बयान। आसाम में एनआरसी की फेहरिस्त ने अमित शाह की झूठ की खोल दी है पोल। शाह 50 लाख घुसपैठियों का दावा करते थे लेकिन फेहरिस्त से पता चला कि 4 से 5 लाख लोग ही गैर कानूनी तौर पर हैं मुकीम। उर्दू अकेडमी की तहलील का मामला। 1 साल से उर्दू अकेडमी है तहलील। हुकूमत अकेडमी के तश्कील के ताल्लुक से नहीं है संजीदा। उर्दू के फरोग में दुश्वारियों का सामना। बिहार उर्दू अकेडमी का कोई पुरसान हाल नहीं। जेडीयू के मुस्लिम लीडरों के पास भी नहीं है इसका कोई जवाब। बरसरे इक़्तिदार पार्टी के लीडरों की भी बात नहीं सुन रही है हुकूमत। महाराष्ट्र के थाने क्राइम ब्रांच की कार्रवाई। क्रेडिट कार्ड
हैकर्स को किया गिरफ्तार। मुलजिमीन हिंदुस्तान ही नहीं दुबई और साउथ अफ्रीका के एटीएम से करते थे जालसाजी। पुणे की एक बैंक को लगाया था 95 करोड़ का चूना। आजमगढ़ से 3 मुलजिमीन शहबाज आरिफ खत्री और रेहान अली, आसिफ खान और फिरोज शेख को किया गया गिरफ्तार। राजस्थान रोडवेज ने किया मुहर्रम के मद्देनजर इंतजामात। माह मुहर्रम में आने वाले जायरीन के लिए शुरू की सिटी बसेस। 24 घंटे चलेगी ये बसेस। राजस्थान रोडवेज ने माह मुहर्रम के पेश नजर 70 बसें शुरू की हैं। जायरीन को आमद रफ्त में हो रही है सहूलत। 20 रुपए और 15 रुपए किराया मुकर्रर। झारखंड अक़लियती कमीशन के चेयरमैन कमाल खान ने की वजाहत। हुजूमी तशद्दुद के शिकार हुए तबरेज़ अंसारी के हवाले से की वजाहत। कहा, तबरेज़ अंसारी की बेवा को महकमा दाखिला के जरिए 2 लाख रुपया और दीगर सरकारी सहूलियात कराई गई हैं फराहम। झारखंड अक़लियती कमीशन के चेयरमैन कमाल खान का बयान। उन्होंने कहा कि मुतालिका जिले के अफसरान के साथ मीटिंग में उन्होंने खुसूसी तौर पर इस बात की जानकारी ली तबरेज़ की बेवा को मिली है इमदाद। जनूबी हिंद की सुषमा स्वराज कहलाने वाली तमिल साई सुंदराजन तेलंगाना की पहली खातून गवर्नर नामजद। गवर्नर बनाए जाने पर किया पार्टी सदर और वजीर आजम से इजहार तशक्कुर। साबिक मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय को बनाया गया हिमाचल प्रदेश का गवर्नर। तेलंगाना के बीजेपी लीडरों ने किया खुशी का इजहार। फेहरिस्त राय दहिंदगान में नामों की शमूलियत और दुरुस्तगी का तेलंगाना में आगाज। 30 सितंबर तक वोटर लिस्ट में नामों का इंदराज कराने का रजत कुमार ने की अपील। सिंगरेड्डी के मेडिकल डिवाइस पार्क में शाहजानंद मेडिकल टेक्नोलॉजीज की यूनिट का संग बुनियाद। वजीर सेहत ई राजेंद्र और दीगर वज़रा शरीक। हैदराबाद मेट्रो रेल की हैदराबाद में धूम। पुराने शहर के अवाम है इस सहूलत से महरूम। हैदराबाद मेट्रो रेल का है पुराने शहर के अवाम को इंतजार। मुल्क भर में न्यू मोटर व्हीकल एक्ट का निफाज। तेलंगाना में नए एक्ट को आर्जी तौर पर रोक दिया गया है। अवाम की राय के बाद अंदरूनी 2 हफ्ता लिया जाएगा फैसला। कांग्रेस लीडर हेमंत राव ने ट्रैफिक चालान में भारी इजाफों की है मजम्मत। चालानात के खिलाफ अवामी तहरीक चलाने पर दिया जोर। आंध्र प्रदेश में विलेज सेक्रेटेरिएट के इम्तहानात का आगाज। 1,26,000 से जायद मुलाजमीन की तकर्रुरी के लिए इम्तहानात। 13 अजला में 4,000 से जायद इम्तहानी मराकज। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू के हाथों नेल्लूर में इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन का इफ्तिताह। कृष्णापट्टनम ओबलावारीपल्ली रेलवे लाइन को कौम के नाम किया गया मंसूब। विजयवाड़ा कलेक्ट्रेट में वोटर वेरिफिकेशन ऐप लॉन्च। चीफ इलेक्टोरल अफसर के हाथों हुआ इफ्तिताह। नए वोटर्स को वोटर लिस्ट में नाम दर्ज करवाने का मिला मौका। सैलाब से निपटने में जगन मोहन हुकूमत नाकाम। मुतासरीन को इमदाद फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी। चंद्रबाबू नायडू ने जगन मोहन रेड्डी को लिखा मकतूब। अमरावती की अराजी पर जायजा इजलास। सड़कों की तामीर और सेक्रेटेरिएट में भी बदउनवानियों का बोत्सा ने लगाया इल्जाम। पवन कल्याण को बनाया तनकीद का निशाना। करनूल में पीने के पानी की सरबराही में कमी के बावजूद बल्दिया की जानिब वाटर टैक्स वसूली के लिए नोटिस। सीपीएम ने की मुखालफत। दस्तखती मुहिम का किया आगाज। दफा 370 हटाए जाने से जम्मू कश्मीर में तरक्की की राह हुई हमवार। दहशतगर्दी के ताबूत में ठोंक दी गई आखिरी कील। वजीर दाखिला अमित शाह का बयान। कांग्रेस मिलिटेंटों की है पार्टी। बीजेपी के रियासती सदर रविंद्र रैना का इल्जाम। सांबा में वेस्ट पाकिस्तानी रेफ्यूजीज की रैली से किया खिताब। कश्मीर में मौजूदा हालात से कई शोबे मुतासिर। टूरिज्म से वाबस्ता अफराद फिक्रमंद। टूर ऑपरेटर्स ने की मोबाइल और इंटरनेट निजाम जल्द बहाल करने की अपील। लद्दाख को यूनियन टेरिटरी का दर्जा देने की देरीन मांग को किया गया है पूरा। रियासती गवर्नर सत्यपाल मलिक का बयान। 4 रोजा लद्दाख फेस्टिवल का किया इफ्तिताह।
وادی کے کئی علاقوں سے اتوار کے دن بھی ہٹائی گئی بندشیں، حساس مقامات پر سیکورٹی اہلکار تعینات، حالات مجموعی طور پر پرامن۔ اننت ناگ کے تمام حساس مقامات پر بند رہے تمام کاروباری ادارے، اتوار کے پیش نظر مریضوں نے پرائیویٹ کلینکس کا کیا رخ، ادھر مواصلاتی نظام کے لگاتار ٹھپ رہنے سے لوگوں کو مشکلات درپیش، کئی مقامات پر فورسز اور پولیس کی جانب سے خصوصی ناکے قائم کیے گئے تھے۔ ضلع کلگام میں بھی اتوار کے دن تمام کاروباری ادارے رہے بند، ضلع کے نور آباد، ہوم شالی بگ، دیوسر اور کلگام کے تحصیل صدر مقامات پر مسلسل بند اور تھوڑی بندشوں کی وجہ سے عام لوگوں کو بھی پریشانی کا کرنا پڑ رہا ہے سامنا، لوگوں نے لینڈ لائن خدمات بحال کرنے کی اپیل کی۔ پلوامہ میں مواصلاتی نظام بند رہنے سے عوام کو مشکلات کا سامنا، ضلع انتظامیہ نے کہا ہے اور کیا ہے ڈی سی آفس میں ایک فون بوتھ قائم، لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ ہے ناکافی۔ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد ناربل، بیروا اور دیگر کئی علاقوں میں رہا بند، تمام تجارتی اور کاروباری ادارے رہے بند، سڑکوں پر پولیس اور نیم فوجی عملہ تعینات۔ کپواڑہ میں بھی حالات معمول پر، سڑکوں پر نجی گاڑیوں کی رہی آمد رفت، مواصلاتی نظام کی مکمل بحالی کا مطالبہ۔ بانڈی پورہ کی مختلف چراگاہوں پر موجود بکروال پریشان، ریاست میں موجودہ حالات اور سرحدوں پر تناؤ کی وجہ سے ہیں پریشان، کئی قافلے اپنے اپنے علاقوں کی جانب ہو رہے ہیں روانہ، اپنے مقررہ وقت سے پہلے ہی اپنے گھروں کو ہو رہے ہیں واپس۔ کشمیر میں میوہ صنعت سے وابستہ افراد بھی ہیں پریشان، ہر گزرتے دن کے ساتھ میوہ کاشتکاروں کی مشکلات میں اضافہ، مواصلاتی اور ٹرانسپورٹ نظام متاثر رہنے سے نقصان۔ کشمیر میں موجودہ حالات کے چلتے میوہ کاشتکاروں کو خدشات لاحق، تاہم ضلع انتظامیہ پلوامہ نے کیے ہیں خصوصی اقدامات، میوہ کاشتکاروں کی سہولت کے لیے ٹرانسپورٹ مہیا رکھنے کا کیا فیصلہ، ضلع میں 2 نوڈل افسر بھی کیے گئے ہیں تعینات۔ کشمیر میں موجودہ حالات کے چلتے میوہ کاشتکاروں کو خدشات لاحق، میوہ صنعت پر بھی پڑا ہے وادی کشمیر کے حالات کا منفی اثر، پامپور کے میج علاقے میں موجودہ ناشپاتی کے باغات کو پہنچ گیا ہے شدید نقصان، باغ مالکان نے ٹرانسپورٹ مہیا کرانے کی انتظامیہ سے اپیل کی۔ کانگریس سیوا دل کے ضلعی صدر راج کمار بھگت کی پریس کانفرنس، صنعتوں پر مقامی نوجوانوں کو نظر انداز کرنے کا الزام، روزگار کی فراہمی میں مقامی نوجوانوں کو ترجیح دینے کی اپیل کی۔ جموں کشمیر سے دفعہ 370 کے خاتمے کے بعد بی جے پی اتوار کے دن سے 1 مہینے تک ملک بھر میں عوامی بیداری کے لیے چلا رہی ہے مہم، اس مہم کے تحت دہلی سے کشمیر کے لیے بائک ریلی روانہ، ریلی کو مرکزی وزیر مختار عباس نقوی نے دکھائی ہری جھنڈی۔ بی جے پی کے قومی نائب صدر اویناش رائے کھنہ کا بیان، کہا لوگوں نے مرکزی حکومت کے فیصلے کا کیا ہے خیر مقدم، جموں کشمیر میں ابھی حالات معمول پر، جموں میں حالات پہلے سے بہتر۔ ادھمپور کی این جی او ڈوگرا کرانتی دل نے وزیر اعظم کی جانب سے شروع کردہ فٹ انڈیا موومنٹ کا کیا خیر مقدم، نوجوانوں کو منشیات سے بچنے کی تلقین دی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال ادھمپور کو نیشنل کوالٹی ایشورنس سٹینڈرڈ سرٹیفکیٹ، مؤثر کارکردگی اور اعلی معیار پر کھرا اترنے پر سرٹیفکیٹ، مرکزی وزارت صحت کی ایک ٹیم نے جائزے کے بعد اسپتال کا کیا انتخاب۔ کلین لداخ ڈرائیو کے تحت 1 روزہ بیداری پروگرام منعقد، ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی لیہ کی جانب سے پروگرام کیا گیا منعقد، طلبہ، رضاکاروں اور عام لوگوں نے کی شرکت۔ آل انڈیا بھاؤ راجپوت طبقے کی میٹنگ، اخنور کے کھواڑہ میں میٹنگ، دیوا استھانم کی ترقی کے حوالے سے گفتگو۔ کشمیر میں مقامی نائیوں کے ہو گئے ہیں وارے نیارے، غیر کشمیری نائیوں کے وادی چھوڑنے کے بعد مقامی نائیوں کے کام میں اضافہ، نائیوں کی مانگ اور تعظیم میں غیر معمولی اضافہ۔ پاکستان نے ایک مرتبہ پھر کی سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی، پنچ کے شاہپور میں پاکستان نے کی گولہ باری، 1 فوجی جوان شہید، ہندوستانی فوج نے دیا منہ توڑ جواب۔
یمن کے دھار صوبے میں سعودی عسکری اتحاد کے ذریعے حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر کیے گئے شدید فضائی حملے، کم سے کم 63 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ ان حملوں میں ایک جیل کو بھی بنایا گیا نشانہ، کئی قیدیوں کی ہلاکت۔ عینی شاہدین کے مطابق سعودی عسکری اتحاد کی جانب سے ایک عمارت پر کیے گئے 6 حملے۔ سعودی ٹیلی ویژن کے مطابق حملوں کا ہدف زمار کے مقام پر قائم ڈرونز اور میزائل کا ایک بڑا گودام تھا۔ حملے میں کافی نقصان ہوا۔ یمن میں 2015 سے حوثیوں کے خلاف جاری ہے جنگ، سعودی اتحاد کے ذریعے ایک مرتبہ پھر حملوں میں آئی ہے شدت۔ افغان طالبان نے اتوار کے روز ایک افغان شہر پر کیا بڑا حملہ، کئی ہلاکتوں کی خبر۔ طالبان کی طرف سے یہ حملہ امریکی خصوصی مندوب زلمی خلیلزاد کے اس بیان کے کچھ گھنٹوں کے بعد کیا گیا، جس میں انہوں نے حملوں کے تعلق سے دوحہ مذاکرات کے دوران طالبان کو متنبہ کرنے کی کہی تھی بات۔ امریکی نمائندہ زلمی خلیلزاد اتوار کو پہنچے کابل۔ افغان حکومت کو دوحہ میں ہونے والے مذاکرات کے بارے میں اعتماد میں لیا جانا ہے مقصد۔ خلیلزاد اور طالبان دونوں نے مذاکرات کا نواں راؤنڈ ختم ہونے کا کیا ہے اعلان۔ ایشانت شرما نے اپنے یوم پیدائش سے قبل بنایا بڑا ریکارڈ، کپل دیو کو چھوڑا پیچھے۔ ایشیا کے باہر سب سے زیادہ وکٹ لینے والے گیند باز بنے ایشانت شرما۔ ایشانت اب تک 156 وکٹ لے چکے ہیں۔ جمشید پور میں مہندی رچاؤ پروگرام کا انعقاد، اداکارہ مادھوری دکشت نے پروگرام میں لیا حصہ۔ جل ہی جیون ہے اور جیون ہی جل ہے کا دیا پیغام۔